زما خو ډیوټي زما تاسو سره ټول دلته ناست یم زما سره ما ته نه جوړېږي تاسو ته نه جوړېږي خو دا چې کوم عوام غریبانان دي څوک روان دي موږ ټول غریبانان خلک یو نو څوک خپل روزګار نه روان دي لکه دا کم ګاډي باندې تاسو ولاړې دي غریب چې کومې خپلې سختې چې وړي د دې به دا پیسې ګټي دي خپلو بچو له وړي نو دغه شان چې کوم دی نو د دې نه د دې درې سکولونو په مال تاسو ریپرزنټیټیوز راکې چې کوم دینو یو یا دوه والا کنه به زما سره دفتر درشي له په تاسو پرنسپلان نو غواړم تاسو به مخکې به دویم هغه به تاسو نه جرمانه نه دي اے ملګرو وطن چې کنه راغی له دیوازې دي نو خواره شي मरीज दे लका फ्री दे बस ते नूर मत कर वटई लका ए खबर और ए दे जरूर ते दपन यो वासी उच्च बना ये वाई ओ जी तاسو خبره کو کیسو پوری زموږ د مسله نه یل شوي ته دې سینه موږ راستو او راشي چې څوک یې کنه کوم څه خبره وکړي بیا بسو او دا وایي کیږي هغه ټول چې موږ دارو روپن کو هغه پد کو دام پر نیم کسانه خوالال شي منګرو لکه هو یوازې ورشي پسې ورشي نیم کسانه اے منګرو وطن چې کنه راغی له دیوازې دي نو خواره شي क्या प्राइवेटाइजेशन जो मेन इशू है उसकी तरफ आते हैं कि प्राइवेटाइजेशन उन लोगों ने की है तो इसके बारे में आपको कैसे पता चला और आप लोगों ने जो रोड ब्लॉक किया हुआ इससे आपको क्या फ़ायदा मिलेगा? सबसे पहले मेरा नाम शिराज अली है, मैं सेकंड ईयर का स्टूडेंट हूँ। मैं ये बताना चाहूँगा कि ये हुकूमत का ये जो पहला हक़ है वो तालीम देना है आवाम को। ये एक क़ानून के मुताबिक आवाम को तालीम देना है, फ्री तालीम देना है, लेकिन वो जो हमारे गरीबों का ये हक़ था कि हम फ्री तालीम हासिल कर सकते थे प्राइवेट गवर्नमेंट कॉलेज में, वो हक़ भी हमसे छीना जा रहा है क्योंकि वो भी प्राइवेट किया जा रहा है। तो सरमायादार लोग तो पहले से वो प्राइवेट स्कूलों में या कॉलेजों में पढ़ रहे हैं। हम गरीब लोगों का यही एक सरमाया था कि हम गवर्नमेंट कॉलेज में या स्कूलों में पढ़कर कुछ तालीम हासिल करते हैं, वो हक़ भी हमसे छीना जा रहा है। और तो वसाइल का ये हल है हुकूमत का कि न तो वसाइल न होने के बराबर है। और आपके ये मुतालिबात मंजूर ना हुए निष्कारी के वाले, तो इसके आगे आप लोगों का क्या प्लान, क्या लाएमल होगा? ये हमारा तो जगह जगह वो एहतजाज रिकॉर्ड हो रहे हैं। बरिकोट में भी हुआ, कल बरिकोट मिंगोरा जान कॉलेज में भी हुआ। तो हमारा ये सिलसिला उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक हमारी मुतालिबात को तस्लीम नहीं किया जाएगा। अच्छा, किसी पॉलिटिकल पार्टी ने या अपोजिशन पार्टी ने आप लोगों से रब्ता किया है कि हम आपके साथ एहतजाज में शरीक हैं?
कुछ पार्टियों ने रब्ता भी किया था, लेकिन सही अमल हमारे साथ नहीं हुआ। हम ये खुद बखुद ये स्टूडेंट सब खड़े और एहतजाज रिकॉर्ड कर रहे हैं, लेकिन कोई खातिर ख्वाह बात हमें नहीं मिली। अच्छा, तो आप असिस्टेंट कमिश्नर ने जो आपको ये यकीन दहानी कराई कि भाई मैं आपकी जुर्माने या आपकी कॉलेज टाइमिंग की बात करूँगा, तो इससे आप किस हद तक मुतमईन है? नहीं, हम मुतमईन इसलिए नहीं है कि अभी तक कोई अमल नहीं हुआ, इस पर कोई प्रैक्टिकल काम इस पर नहीं हुआ अभी तक। वो बात वो शशोफन में चल रही है, वो भी प्राइवेटाइजेशन का मसला भी जो है वो मेरे ख्याल में 7-8 एहतजाज हमने रिकॉर्ड किए, उसका भी कोई हल नहीं निकला। आज हम रिकॉर्ड में खड़े हैं तो इसका भी मेरे ख्याल में कोई हल नहीं निकलेगा, क्योंकि सब अपने अपने काम में मसरूफ़ है। हमारी तरफ किसी का नज़र भी नहीं है, क्योंकि हम गरीब लोग हैं। हम फ्री तालीम हासिल करते थे, वो हक भी हमसे छीना चाह रहा है। इस मुल्क में सिर्फ मालदार और सरमाएदार लोगों के लिए बात होती है, उसका हक, उसके हक के लिए, उसके मफाद के लिए, सब के लिए बात होती है। लेकिन जब बात गरीब की आती है तो हर कोई पीछे हटता है, हत्ता कि कमिश्नर और जो सरमाएदार लोग हैं, जो बड़े लोग हैं, वो सब पीछे हट जाते हैं, क्योंकि बात गरीब पे आती है और हम गरीबों का कोई नहीं पूछता। जिस वक्त हमारे साथ JAI के तहसील अमीर मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं वो आज भी इस एहतजाज का हिस्सा हैं। मोहतरम, ये बताइए कि आज जो ये तलबा निकले हुए हैं, तो इसमें हुकूमत कितनी हद तक ठीक है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये बात अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हमारे स्कूलों के जो निज़ाम और तरतीब है, तो इसमें चाहिए कि उनको जो है वो असातिज़ा लिया जाए जो दीन से भी वाकिफ़ हो और दुनियाई तालीम से जो है वो उससे भी वाकिफ़ हो। हमारी जो किस्मत यही है कि हमारे स्कूल के जितने भी निज़ाम स्कूल हो, कॉलेज हो, यूनिवर्सिटी हो, तो उसमें हमारे जितने भी असातिज़ा वो लेते हैं तो वो अक्सरियत ऐसे होते हैं कि जो है वो मेरिट पर नहीं होता। तो इस वजह से वो काफ़ी मुश्किलात अपने लिए भी और तलबा के लिए भी जो है वो काफ़ी मुश्किलात खड़े करते हैं। और उसमें से एक मिन जुमला जैसे आजकल जो हमारे जो बच्चे हैं, तलबा निकले हुए हैं कि उन पर जो बेजायज़ जो वो जो क्या नाम है जुर्माने लगाए जाते हैं, तो सबसे पहले तो ये उनको सोचना चाहिए कि आए जुर्माने के इस्लाम में कोई हैसियत है? माली जुर्माना जो है वो बच्चों से लेना, ये तो जो है वो शरई तौर पर भी सरासर जो है वो जुल्म है। तो बहैसियत में उस्ताद और टीचर होने के मुझे इतना ही मालूमात नहीं है, या मैं किसी की जो है वो कॉलेज और जो है वो यूनिवर्सिटी या जो है स्कूल के प्रिंसिपल और उसके जो है होने के साथ मुझे इतना जो है वो मालूमात नहीं है, तो मैं बच्चों से किस लिहाज पर, किस वजह से और किस जो बिना पर जो है वो उनसे जुर्माना लेता हूँ। और सर ये बताइए कि ये जो लश्कारी है, प्राइवेटाइजेशन है कि स्कूल और कॉलेज को प्राइवेट किया जा रहा है, तो आज इनका जो मौक़िफ़ है आप मिसाल से क्या कहेंगे कि ये दुरुस्त है या हुकूमत का गलत इक़दाम है? ये मौक़िफ़ बिल्कुल सरासर जो है वो गलत है, क्योंकि हमारे जितने भी सरकार के जो है वो स्कूल हैं और कॉलेज और यूनिवर्सिटी हैं, तो उसमें अक्सरियत हमारे जो है वो गरीब आवाम के बच्चे जो है वो पढ़ते हैं। जो सरमायादार लोग होते हैं वो तो पहले से जो है वो प्राइवेट स्कूल और कॉलेजों में पढ़ते हैं, उनके साथ उनके लिए तो कोई मसला नहीं है, लेकिन ये तो हमारे गरीब आवाम के लिए मसला है। अब ये भी जो है वो उनसे एक मनफात है, ये भी छीन लिया जाएगा तो फिर हमारे गरीब आवाम कहाँ जाएंगे? यानी ये इस बात के मुतरादिफ है कि हमारे लोगों को वापस जो है वो ज़माने जाहिलियत के उस निज़ाम पे ले जाता है कि सरमायादार लोग जो है वो अपनी ज़हरी तालीम, उनके बच्चे भी तालीम हासिल कर लेंगे, सब कुछ कर लेंगे, और जो गरीब होंगे वो उनके जो है वो चापड़ोसी के लिए रह जाएंगे, क्योंकि उसके साथ ना दीन के जो है वो तालीम होगी और ना दुनिया की कोई तालीम होगी। बरीकोट यूनियन के साबिक़ सदर मिराजुद्दीन खान मौजूद है, वो भी आज एहतजाज का हिस्सा हैं और बच्चों के साथ दरमियान में हैं, क्योंकि रोड ब्लॉक हो चुका है। बच्चों ने बरीकोट 3 बच्चों को कमर अफराड किया हुआ है। सबसे पहले मैं तो हुकूमत वक़्त से मुतालिबा करता हूँ कि वो जो मसाइल का सिलसिला शुरू किया है, ये सरासर जुल्म है और ज़्यादती है। मैं हुकूमत से मुतालिबा करता हूँ कि ये मनसूबा जो है वो नाकाम है, वो फैसला अपना वापस लिया जाए, क्योंकि ये गरीबों के साथ ज़्यादती है। क्योंकि मालदार लोग जो है वो जो अभी से नहीं बल्कि 50 साल से अपने बच्चे प्राइवेट स्कूल को बेचते हैं, लेकिन मसला हमारे गरीब का है, तो वो हमारे साथ ज़्यादती कर रहे हैं गरीबों के साथ। तो मैं इस एहतजाज में जो तलबा निकल आए, हम इनके साथ खड़े हैं और इनके साथ शाना बशाना खड़े रहेंगे आखिर तक कि हुकूमत से अपना फैसला जो है वापस लिया जाए।
دیتا ہے. اور یہ جو پرائیویٹائزیشن کا مسئلہ ہے یہ اب ہمارا مسئلہ نہیں ہے, یہ صرف اسٹوڈنٹ کا مسئلہ نہیں ہے, یہ سارے جو سرکاری اداروں میں کام کر رہے ہیں ان کا مسئلہ ہے. آپ سب کو چاہیے کہ ہمارے ساتھ کھڑے رہے اور اس احتجاج میں حصہ لے لیں. اسکول کے طلباء موجود ہیں جنہوں نے آج بریکوٹ چوک مکمل طور پر بلاک کیا تھا. یہ طلباء جو ہے یہ حکومت کی جو پرائیویٹائزیشن کا سلسلہ شروع کیا ہے اس کے حوالے سے آئے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ اسکول کو پرائیویٹائز نہ کیا جائے, اس کی نجکاری نہ کی ہے. ہمارے پاس ایک اسٹوڈنٹ ہے, اس سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے یہ جو ہڑتال یہ اسٹرائک کیا یہ اس کی ذہن میں کیسا آیا اور یہ اس کی آگے پلاننگ کیا ہوگی. اچھا بیٹے یہ بتاؤ کہ آج آپ نے نجکاری کے خلاف آپ لوگوں نے احتجاج کیا ہے, تو یہ بتائیں کہ یہ آپ کو کیسے پلان آیا خیال میں اور آگے آپ لوگوں کا کیا پلاننگ ہوگا؟ سر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بریکوٹ ہائر سیکنڈری سے تعلق رکھتا ہوں, سیکنڈ ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوں. سر یہ جو نجکاری کا جو مسئلہ ہے نا, یہ صوبائی حکومت نے جو بل پاس کی تھی, ہمارے جتنے بھی آل کے پی کے میں کالجز وغیرہ میں انہوں نے احتجاج کیا تھا. ہم رہ گئے تھے, ہم نے کہا کہ آ جائے ہم بھی اس کا حصہ ہے, ہمارا بھی کالج پرائیویٹ ہو رہا ہے. اس کے باوجود یہ جو مسئلہ ہے نا یہ آل کے پی کے کا مسئلہ ہے, اکیلا ہمارا نہیں ہے. اور ہمارا جو مطالبات ہے, سب سے پہلے جو ہماری ٹائمنگ کا جو مسئلہ ہے وہ حل کیا جائے. ٹائمنگ کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم صبح 8 بجے جاتے ہیں اور ہمارا 2:30 بج کر ہمارا چھٹی ہو جاتا ہے. ہمارا 6 سبجیکٹس ہے, 6 سبجیکٹ ہمارا جو ہے نا اس میں بایو بھی ہے, کیمسٹری. ایک گھنٹہ اگر کلاس لیں گے تو میں کیمسٹری کو کیسے کور کروں گا, بایو کو کیسے کور کروں گا. جی تیسرا مسئلہ جو ہمارا ہے, ہمارے کالجز میں انلیگل فائنز لیے جاتے ہیں. وہ فائنز ہم صبح جو 2 منٹ 5 منٹ ہم لیٹ بھی جائیں نا, ہم سے ایک دن 50 روپے لیے جاتے ہیں, دوسرے دن بھی 50, تیسرے دن ہم سے 1000 روپے لیں. میں نے 3 دن پہلے خود 3500 روپے میں نے جمع کیا ہے فائن. وہ مجھ کو نہیں چھوڑ رہے تھے کالج, میں نے فائن جمع کیا پھر مجھے چھوڑ دیا. ہم یہ چاہتے ہیں, ہمارا ایسی جو بریکوٹ ہے ثاقب صاحب کے ساتھ ہمارا سیٹرڈے پر بھی میٹنگ ہوا تھا, انہوں نے یہی بات کہی تھی. آج بھی انہوں نے یہ بات کہی ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ آپ کی 2 جو مطالبات ہیں ہم وہ اسی وقت حل کریں گے, آپ ہمارے ساتھ جائیں. آپ اور نجکاری کا جو مسئلہ ہے وہ آل کے پی کے کا مسئلہ ہے, اور ہمارا جو کابینہ بن رہا ہے اسٹوڈنٹ ایسوسیشن کا جو آل کے پی کے سطح پر ہوگا, اس میں بھی ہم انشاءاللہ شامل ہوں گے اور ہر قسم کی صوبائی. اچھا بھائی طالب علم, آپ مجھے یہ بتائیں کہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی آپ کے ساتھ اس پر احتجاج میں شریک نہ ہوئی, نہ ہی کسی نے آپ کے ساتھ شمولیت یا اختیار کی, تو آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے کہ ظاہر ایک پارٹی ہوتی ہے, ان کا اپنا ایک امیج ہوتا ہے, وہ کیوں اس پر آپ کی, کیونکہ بڑا مسئلہ ہے, نجکاری ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ سر اگر ہم دیکھ لیں تو ہمارے کے پی کے میں جو ہے نا 15 سال سے پی ٹی آئی کی حکومت چل رہی ہے. ہم نے بہت سے نمائندے سلیکٹ کیے, ہم نے اسمبلی بھیج دیے ہیں, لیکن انہوں نے یہ بل پاس کیا ہے. ہمارے ساتھ جو حکومت ہے وہ کچھ بھی کردار نہیں کرنا, کوئی سیاسی پارٹی ہمارے ساتھ یہاں پر کھڑی ہے. یہ مسئلہ ہمارا نجکاری کا جو مسئلہ یہ ہمارا نہیں ہے اونلی, یہ ان لوگوں کا بھی ہے جو یہاں کھڑے ہیں. میرا بھی بھائی, میں بھی خود اسٹوڈنٹ ہوں, کسی کا بچہ اسٹوڈنٹ ہے, بہت سے لوگ اسٹوڈنٹ ہیں. ہم غریب لوگ ہیں, پختونخوا کے لوگ, ہم بہت پسماندہ لوگ ہیں اور ہم افورڈ نہیں کر سکتے. وہ پرانے زمانے میں جو کہتے تھے کہ نا کہ گاؤں میں صرف ایک ہی خان یا وڈیرا کا بچہ سبق پڑھتا تھا. ہمارے باپ اسی وجہ سے رہ گئے ہیں کہ انہوں نے, وہ غریب تھے, انہوں نے سبق نہیں پڑھا ہے. لیکن ہم صوبائی حکومت کے اس فیصلے کو کبھی بھی منظور نہیں کریں گے اور انشاءاللہ. اچھا آخر میں یہ بتائیں کہ اگر آپ کی یہ مطالبات منظور نہ ہوئے اور پرائیویٹائزیشن کمپلیٹ مکمل طور پر ختم نہ کی گئی, تو آپ کا اگلا اقدام کیا ہوگا؟ انشاءاللہ ہمارا جو 2 مطالبات ہیں وہ ابھی حل نہ ہو گئے, ہم کل پھر احتجاج پر آئیں گے. اور نجکاری کا جو مسئلہ ہے وہ آل کے پی کے پر مسئلہ چل رہا ہے, کابینہ بن رہا ہے, اس کے بنیاد پر ہم پھر آگے عمل پیش کریں گے. جی بالکل, جس طرح آپ نے ایک طالب علم جو ہے اس کا آپ نے سنا کہ وہ کہہ رہا ہے کہ جب تک نجکاری ختم نہیں کی جاتی تب تک ہم انشاءاللہ احتجاج پر رہیں گے, اور اگر ہمارے مطالبات نہ مانے گئے اور پرائیویٹائزیشن ختم نہ کی گئی تو پورے ملک میں احتجاج کا سلسلہ شروع ہوگا. آج جو اسٹوڈنٹ کا یہ جو احتجاج جاری ہے, اس پہ آپ حیثیت کا ذمہ دار اسسٹنٹ کمشنر, آپ نے اس کو کیسے کنونس کیا اور کیسے آپ جو گورنمنٹ اس کو کنونس کریں گے, کیسے ایز اے برج کا کردار ادا کریں گے, کیونکہ نجکاری تو آلریڈی ہو چکی ہے, تو آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ میں نے آج اپنے ان بھائیوں کو بتایا ہے جو میرے چھوٹے میرے دوست ہیں, ان کو میں نے یہ بتایا ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے یہ گورنمنٹ کے لیول کا ہے, ٹاپ لیول کا. میں بحیثیت گورنمنٹ کے ایک نمائندے کے آج ان کے جو گریوینسز ہیں, ان کے جو مسائل ہیں وہ میں کنوے کروں گا ان کے سامنے ہائر اتھارٹیز تک. اور چونکہ یہ احتجاج پورے کے پی میں جاری ہے, صرف بریکوٹ کے حد تک یہ محدود نہیں ہے, تو ضرور اس حوالے سے گورنمنٹ ان سب جو اعتراضات ہیں ان کو سن کے کوئی فیصلہ کرے گی اور انشاءاللہ کوئی
बेहतर रास्ता निकलेगा। सर काइंडली ये इंश्योर भी करें कि जो तलबा ने जिन तलबा ने ये रोड ब्लॉक किया है, ज़ाहिर है इनमें कुछ तलबा के खिलाफ FIR भी होंगे, तो आप कैसे इंश्योर करेंगे कि इन बच्चों या तलबा के खिलाफ FIR नहीं होंगे? नहीं, इंशाल्लाह इनके खिलाफ कोई FIR नहीं होंगे। ये हमारे बच्चे हैं और इनके करियर को हम ख़राब नहीं करना चाहते, और क्योंकि FIR से आपको पता है कि बच्चे की करियर ख़राब हो जाए। इनको हम अपने साथ बिठा के इनके सर पे हाथ फेर के इंशाल्लाह इनके मसाइल हल करेंगे, और इंशाल्लाह इनके लिए कोई मसाइल हम क्रिएट करने के मूड में नहीं है जो ना हम करेंगे इंशाल्लाह। थैंक यू सर, थैंक यू।